नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बअद फ़क़द क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला फ़िल क़ुरआनिल करीम वल फ़ुरक़ानिल हमीद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम या अय्युहल्लज़ीना आमनुत्तक़ुल्लाहा व कूनू मअस सादिक़ीन सदक़ल्लाहुल अज़ीम। मुहतरम नाज़रीन, उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह तबारक व तआला ने हम और आपको इस दुनिया में भेजा है और इस दुनिया में भेज करके हमें ऐसे बेकार नहीं फरमाया, बल्कि हमारी दुनिया की जिंदगी क्या बल्कि माँ के पेट से लेकर के कब्र में जाने तक की और उसके बाद की भी तमाम बातें अल्लाह तबारक व तआला ने हम और आपको अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वास्ते से तमाम जिंदगी के उसूलों को अल्लाह तबारक व तआला ने हमें सिखा दिया है कि अपनी जिंदगी हमें कैसे गुजारनी है, रिश्तेदारों के साथ कैसे रहना है, बीवी बच्चों के साथ कैसे रहना है, कि दोस्ती हमें कैसे निभाना है। क्योंकि इंसान है, इंसान तन्हाई में तो नहीं रह सकता, अकेला इंसान तन्हाई में नहीं रह सकता। इंसान के लफ्ज में ही मानूसियत है, यानी या तो किसी रिश्तेदार के साथ रखेगा या किसी दोस्त के साथ रखेगा या किसी के साथ भी मतलब रखेगा कि वो अकेला नहीं रह पाता है, उसके अंदर एक वहशत आ जाती है अगर अकेला रखेगा। तो चलिए नाजरीन, हम आज की बयान में दोस्ती के बारे में बयान फरमाते हैं कि अल्लाह तबारक व तआला ने दोस्ती के सिलसिले में क्या बयान फरमाया गया। फरमाया, ए ईमान वालो, अल्लाह से डरो और तुम सच्चों के साथ रहो, यानी सच्चे बोलने वालों के साथ रहो। तो यहाँ पे मुफस्सिरीन इकराम तफसीर में फरमाते हैं वो सच्चे लोग कौन हैं? वो अल्लाह वाले हैं, वो जिक्र वाले हैं, वो अल्लाह वाले हैं। तो मुहतरम नाज़रीन, देखिए, हम जब जिंदगी में किसी से दोस्ती करते हैं, दोस्ती करना तो एक कॉमन है, हर एक आदमी चाहता है कि मेरा फ्रेंड सर्किल हो, मैं दोस्त बनाओ, मेरा फुला दोस्त हो, मेरे इतने दोस्त हो, तो हर एक इंसान दोस्ती को चाहता है। तो आज के इस दौर में हमें दोस्ती कैसे लोगों से करनी चाहिए, हमें कुरान क्या कह रखा है, हदीसें क्या कह रखी है, इसके बारे में हम देख करके जिंदगी गुजारना है। तो फरमाए कि जब कोई इंसान बुरे दोस्त से, जो इंसान अल्लाह का नाफरमान है, अल्लाह की नाफरमानियां करता है, ऐसे लड़के से, ऐसे बच्चे से जब वो दोस्ती करता है तो उसकी मिसाल फरमाया कि वो सांप और शैतान से भी बदतर है। मैं आपको एक मिसाल से समझाता हूँ। देखिए, सांप है, सांप को हर कोई जानता है कि उसका जहर बहुत खतरनाक है। अगर सांप किसी को काट ले तो क्या इंसान मर जाता है? इंसान मर जाता है। तो इसीलिए फरमाया कि जब सांप काटेगा तो इंसान क्या है, जिस्म के एतबार से मर जाता है। लेकिन अगर किसी को बुरा दोस्त काट ले, यहाँ काटने का मतलब है कि बुरा दोस्त मिल जाए, तो उस इंसान की रूहानियत खत्म हो जाती है, उस इंसान की रूहानियत खत्म हो जाती है। वो इंसान फिर अल्लाह से गाफिल हो जाता है, अल्लाह का नाफरमान हो जाता है, अल्लाह की याद में उसको कभी दिल ही नहीं लग सकता है। बल्कि यहाँ तक के फरमाया कि वो बुरा दोस्त शैतान से भी बदतर है, शैतान से भी बुरा है। क्यों? मिसाल के तौर पर कोई एक दोस्त है, उसका दिल कर रखा है कि भाई मुझे सिनेमा हॉल जाना है, मुझे कोई फिल्म देखनी है, मुझे सिनेमा हॉल जाना है। अब शैतान क्या करेगा? शैतान का काम यहाँ शुरू हो जाता है। शैतान क्या करता है? उसके दिल में सिर्फ ख्यालात डालता है, उसके दिल में सिर्फ इरादा डालता है कि भाई तेरा दोस्त जा रहा है, तू भी चला जा, तेरे भी 3 घंटे का क्या है टाइम पास हो जाएगा, तेरा भी वक्त गुजर जाएगा, तू भी चला जा। लेकिन बुरा दोस्त क्या करता है मालूम है? बुरा दोस्त क्या करता है? शैतान तो सिर्फ दिल में बात डाल रखा है, ये बुरा दोस्त अपने दोस्त का हाथ पकड़ करके खींचता है और कहता है चल भाई मैं भी जा रहा हूं, मेरी दोस्ती का वास्ता, आज तुझे मेरे साथ जाना पड़ेगा। तो बताइए मुझे कि बुरा दोस्त शैतान से बदतर हुआ कि नहीं हुआ है? आपको अगर बात समझ में आ रखी है तो आप मुझे कमेंट के जरिए भी इस बात को बता सकते हैं। तो देखिए, दोस्त सांप से, सांप कौन नहीं डरता है सांप से? छोटा सांप भी अगर घर में अगर घुस जाए तो औरतें इतनी शोर मचाती हैं कि सब पागल हो जाते हैं, पता नहीं क्या आ गया है घरों में। छोटे छोटे सांप से भी डरने वाले हो जाते हैं। तो ये बुरा दोस्त सांप और शैतान से भी बदतर है। तो मुहतरम नाजरीन, जब ये बदतर हैं
تو ہمیں چاہیے کہ ایسے سے ہمیں بچنا چاہیے اور قرآن کی باتوں پر ہمیں عمل کرنا چاہیے. جب قرآن کی باتوں پر عمل کر کے ہم اپنے دوستوں کو سچے دوست اگر بنائیں گے تو انشاءاللہ یہی دوست دنیا بھی بنائیں گے اور آخرت بھی بنائیں گے. تو اس لیے دیکھیے تو جیسی صحبت ہم دنیا میں اختیار کرتے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ انہی لوگوں کے ساتھ ہمارا حشر قائم فرماتا گے. اس لیے بار بار قرآن میں احادیث میں اور علماء کرام اپنے بیانات میں یہی بار بار فرماتے ہیں کہ اپنی زندگی کو علماء کی صحبت میں لگانا گے, اپنی زندگی کو اللہ والوں کی صحبت میں لگانا گے. تو یہ کہاں سے آئے گا؟ جب ماں باپ اپنے بچوں کی تربیت کریں گے, جب ماں باپ اپنے بچوں کی تربیت کریں گے اور بچے اپنے بڑوں کی عزت کریں گے تب یہ ماحول بنتا ہوا چلا جائے گا. آج کتنا افسوس ہوتا ہے امت کا کتنا بڑا سرمایہ, کتنے نوجوان ایسے ہیں جو نعوذ باللہ شراب کے دلدل میں پھنسے ہوئے ہیں, کتنے امت کے نوجوان ایسے ہیں جو جوا کھیلنے میں مبتلا ہیں, کتنے امت کے نوجوان ایسے ہیں جنہوں نے زندگی میں نماز تک بھی نہیں ادا کی ہے. یہ گناہ کس کو ملے گا؟ یہ گناہ سب سے پہلے ماں باپ کو ملے گا. یہ گناہ سب سے پہلے ماں باپ کو ملے گا. یاد رکھیں اللہ قیامت کے دن حشر کے میدان میں سب سے پہلے ماں باپ کا گربان اللہ پکڑے گا کہ بتاؤ میں نے آپ کو اولاد کی نعمت دی ہے, آپ نے اس کی تربیت نہیں کی ہے, آپ نے اس کو اس کی حالت پہ چھوڑ دیا گے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کلکم راعٍ وکلکم مسئول عن رعیتہ, کہ ہر ایک انسان ہر ایک کا ذمہ دار ہے, کہ بیوی شوہر کی ذمہ دار ہے, شوہر بیوی کا ذمہ دار ہے, ماں باپ بچوں کے ذمہ دار ہیں, بچے ماں باپ کے ذمہ دار ہیں. اگر بچوں کی تربیت نہیں کی تو اللہ ماں باپ کے گریبان پکڑے گا, اور اگر بچوں نے ماں باپ کی صحیح خدمت نہیں کی, ان کو صحیح عزت نہیں دیا تو اللہ بچوں کے گریبان پکڑے گا. تو ہمیں چاہیے کہ اللہ کی پکڑ بہت خطرناک ہے. اللہ جب پکڑنے پر آتا ہے تو کسی کو نہیں چھوڑتا ہے. اللہ غفور الرحیم بھی ہے, اور جب پکڑنے پر آتا ہے تو کوئی اس سے بچ کر کے نہیں جا سکتا ہے. اللہ نے بڑے بڑے طاقتوروں کو گرا کر کے مار کر کے دکھا دیا گے, بڑی بڑوں کو سزائیں دے کر کے اللہ نے دکھا دیا گے. تو محترم ناظرین, یہ دنیا کی زندگی بڑی محدود زندگی ہے, اس کا ایک ایک وقت سونے سے بھی زیادہ قیمتی ہے. الوقت اثمن من الذهب, یہ وقت سونے سے بھی زیادہ قیمتی ہے. اس زندگی کے اس مرحلے کو اپنے دوست, اچھے دوست علماء کرام کی صحبت میں جب ہم زندگی گزاریں گے, ہمیں قرآن بھی پڑھنا آئے گا, نماز کا طریقہ بھی آئے گا, ہمیں دین کی باتیں بھی سیکھنے کو ملے گی, ہمیں اچھی باتیں ایسی باتیں ملے گی جس سے ہماری دنیا بھی بنے گی اور آخرت بھی انشاءاللہ بنے گی. اور اگر ہم ایسی زندگی گزار لیے, نہ ہمیں نبی کی سنتوں کی پرواہ ہے, نہ اللہ کی باتوں کی پرواہ ہے, نہ اللہ کے حکام کا ہمیں کیا دکھان گے, کسی دوست مل گیا اس کے پیچھے اگر ہم چلے جائیں گے تو محترم ناظرین, میں نے آپ کو مثال سے سمجھا دیا گیا کہ شیطان سے بھی اور سانپ سے بھی زیادہ برا دوست ہوتا ہے. اس لیے ہم جب دوستی کرنا گئے تو اچھے لوگوں سے ہمیں دوستی کرنا گئے, جو نماز کے پابند ہیں, قرآن پڑھنا جانتے ہیں, جن کا اللہ کے راستے میں وقت لگا ہوا ہے, اور ایسے لوگ ہیں جن کا وقت اللہ کی یاد میں وقت گزر جاتا ہے. اور آخر میں امت کے ماں باپ سے بھی یہی میں گزارش کرتا ہوں کہ اپنے بچوں کے اللہ کے واسطے آپ نگرانی ضرور کیا کریں کہ ہمارے بچے اور بچیاں کس لائن کی طرف جا رہی ہیں, کہ ہمارے بچوں اور بچوں کے ساتھ کون لوگ ان کے ساتھ اٹھتے بیٹھنے گئے, کن لوگوں کے ساتھ ان کا اٹھنا بیٹھنا گئے. یہ تمام زندگیوں میں ان کا اثر پڑتا گئے. یہ تمام باتیں ایسی ہیں کہ ہمارے بچوں کی زندگی میں اثر ضرور ڈالتی گئے. اس لیے فارسی میں مقولہ مشہور ہے, صحبت صالح را صالح کند, کہ اللہ والوں کی صحبت اللہ والا بناتی ہے اور بروں کی صحبت برائی کو اپنے دلوں میں جگہ بناتی ہے. اس لیے ماں باپ سے یہی درخواست ہے کہ کتنے نوجوان بچے آج ہمارے قرآن سے, نماز سے دور ہیں. وہ یہی وجہ ہے کہ سب سے پہلے ماں باپ کی غلطی, انہوں نے تربیت صحیح نہیں کی ہے. دوسری غلطی ہے کہ ان کو آزادی میں چھوڑ رکھا گیا. دیکھیے دنیا ہماری بہت محدود ہے, ہم زیادہ سے زیادہ قبر کے بارے میں ہم سوچتے ہوئے جائیں گے تو قبر میں کون ساتھ دے گا؟ قرآن ہے, نماز ہے, اللہ ہے, یہ تمام چیزیں ہمیں ساتھ دینے والی ہیں. ان سے ہم دوستی کریں, اللہ کو دوست بنائیں, نماز کو دوست بنائیں, قرآن کو دوست بنائیں. ان چیزوں کو جب ہم دوست بنائیں گے, ان کا دوست بننا انشاءاللہ زندگی میں بھی فائدہ دے گا, عمر میں, رزق میں, ہر چیز میں, گھر میں سکون بھی اللہ دے گا, آخرت میں بھی اللہ ان کی برکت سے روشنی دے گا, برکت اور سکون دے گا. اور انشاءاللہ آخرت میں اور حشر کے میدان میں بھی اللہ تبارک و تعالی اللہ اپنے عرش کے سائے میں بھی جگہ نصیب فرمائے گا. اور اسی طرح
अल्लाह तबारक व तआला इसी कुरान और नमाज की बरकत से हमें जन्नत में भी अल्लाह तबारक व तआला दाखिला नसीब फरमाएगा। इसलिए आप हजरात से दरखास्त है कि अपनी जिंदगी के एक एक सेकंड को, एक एक मिनट को हमें ज्यादा से ज्यादा कीमती समझते हुए अल्लाह के रसूल को, अल्लाह के अहकाम को ज्यादा से ज्यादा हमें पूरा करने की हमें कोशिश करना, नबी की सुन्नतों को जिंदा करना गए और कुरान को, नमाज को हमें दोस्त बनाना गए और वो वक्त के उलमाए कराम से हमें ज्यादा से ज्यादा सोहबत इख्तियार करना गए। उलमाए कराम से हर मसले को हमें पूछने की कोशिश करते रहना गए। हमारा इस चैनल का मकसद भी यही है कि आप हजरात से यही रिक्वेस्ट है, जो मसाइल हो, जो बातें हो, हमसे पूछते रहे, इंशाअल्लाह हम इसके बारे में बोलने की कोशिश करेंगे। अल्लाह तबारक व तआला से दुआ करें, अल्लाह तबारक व तआला हम तमाम को कहने और सुनने ज्यादा अमल की तौफीक अता फरमाए। व आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।